बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं जो आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। अब सबसे बड़ी खबर यह है कि भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को शायद अब ख्वाब में भी हाफिज आसिम मुनीर जो कि पाक फौज के सिपह सालार हैं उनके ही नज़ारे नज़र आते होंगे। नाज़रीन, आलमी इदारे ने एक बड़ा इंकशाफ किया है कि जनरल आसिम मुनीर के खौफ से एक अहम तरीन मीटिंग जो है वो नरेंद्र मोदी ने कैंसिल की। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि दूसरी जानिब ट्रंप की जानिब से लगाए जाने वाले टैरिफ के बाद भारतीय मुईशत का जनाजा निकल गया है। स्टॉक मार्केट क्रैश कर गई है और लाखों की तादाद में, करोड़ों की तादाद में लोग बेरोजगार होने का खतरा है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज इस व्लॉग में आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल जो है वो ये है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो पहले एक बड़ी गर्म जंग थी वो अब सर्द जंग में तब्दील हो चुकी है। बज़ाहिर भारत की जानिब से तैयारियां की जा रही हैं, लेकिन शो ये करने की कोशिश की जा रही है कि भारत जो है वो अभी तक खामोश है, लेकिन उसकी जो शरारतें गुज़िश्ता तकरीबन 2 हफ्ते से हम आपको मुसलसल आगाह कर रहे हैं कि भारत की जानिब से जो चीज़ें पेश की जा रही हैं, जो तैयारियां की जा रही हैं, वो बार बार इनकी जो भी प्लानिंग होती है वो लीक हो जाती है। पता चल जाता है कि भारत क्या करने वाला है। एक तरफ ये सब चल रहा है, दूसरी जानिब नाज़रीन पाकिस्तानी फौज के सिपह सालार जनरल आसिम मुनीर को लेकर भारतीय मीडिया के ऊपर काफी ज्यादा खौफ पाया जाता है और ये कहा जा रहा है कि जब तक ये आर्मी चीफ है तब तक तो भारत को पाकिस्तान के ऊपर हमला करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं करनी चाहिए। और यहां तक नाज़रीन ये कहा जाता है कि जनरल आसिम मुनीर जो है उन्होंने एक अपनी स्ट्रेटजी बनाई हुई है कि उन्होंने भारत के ऊपर जो है अब यानी हमारी जो डॉक्ट्राइन है पहले हमला करने की कि हम हमले का दिफा करेंगे। अब जो इन्होंने नई पॉलिसी इंट्रोड्यूस करवाई है वो ये है कि आपने इंतजार नहीं करना हमले का, बल्कि हमले के आसार इंटेलिजेंस इत्तलात ऐसी मुसद्दका मिलती हैं तो पाकिस्तान पहले हमला करेगा। तो नाज़रीन, ये जो चीजें हैं ये भारत के लिए काफी ज्यादा खौफ की अलामत बनी हुई है, खास तौर पे जब से ऑपरेशन बुनियान अल मरसूस में आर्मी चीफ ने भारत को बुरी तरह से नाकामी का शिकार किया है। तो अब जो है वो भारतीय मीडिया, भारतीय हुकूमत, खास तौर पे जनरल आसिम मुनीर के हवाले से भारतीय पार्लियामेंट के अंदर जिक्र हो रहा है कि वो ट्रंप के साथ जाके लंच कर रहे हैं। तो हमारी पॉलिसी क्या है कि ट्रंप जो है हमें रोजाना की बुनियाद पे लताड़ रहा है। अब नाज़रीन खबर ये आई है, ब्लूमबर्ग एक आलमी इदारा है, ब्लूमबर्ग ने रिपोर्ट जारी की है। उन्होंने कहा है कि भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी जो है उसने डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से एक इन्विटेशन दिया गया लंच का, जिसको उसने मुस्तरद किया। आप अंदाजा लगाएं कि अमेरिका के सदर की जानिब से किसी को लंच की ऑफर की गई हो और वो उसको मुस्तरद कर दे तो ये कोई हजम ना होने वाली बात है। लेकिन अब ब्लूमबर्ग ने यह दावा किया है कि इस दौरान पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जो हैं उन्होंने भी डोनाल्ड ट्रंप के साथ लंच किया था और नरेंद्र मोदी को ये खतरा था, ये खदशा था कि डोनाल्ड ट्रंप उनकी मुलाकात जो है वो जनरल आसिम मुनीर से ना करवा दें। तो इसी वजह से उसने वो लंच जो है वो कैंसिल कर दिया और कहा जी कि मैं माजरत कर ली, उससे लंच में मैं नहीं आ सकता। तो उस असल वजह यह है कि वो एक शदीद खौफ की कैफियत है जो इनके असाब के ऊपर सवार हो चुकी है पाकिस्तान के इस वक्त के मौजूदा जो सिपह सालार हैं उनको लेकर। और नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं कि इतने बड़े बड़े जो बुर्ज हैं, जैसे कि आप देखें पाकिस्तान के अंदर प्रॉपर्टी टाइकून है बहुत बड़ा, उसको जिस तरह से हाथ डाला गया कोई सोच भी नहीं सकता था, क्योंकि मलिक रियाज की जानिब से ये कहा जाता था ये मैं तो जो हाजर सर्विस जनरल है उनको जेबों में डाल के फेरता हूँ। ये पहला मौका है नाज़रीन कि इतने बड़े प्रॉपर्टी टाइकून जो है उसको हाथ डाला गया। और ये भी डेफिनेटली तब भी होता है कि जब आप अगले बंदे की बात ना माने, फ्लेक्सिबिलिटी ना दिखाएं या फिर जो उसकी ऑफर्स हैं उसको आप रिजेक्ट करके कौमी मफादात की बात करें। तो नाज़रीन, दूसरी जानिब आपको ये बताते चलें कि पाक फौज की जानिब से कुछ गैर मामूली तैयारियां भी इस वक्त की जा रही हैं। दहशत गर्दों के परखच्चे उड़ाए जा रहे हैं। बन्नू के अंदर नाज़रीन पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज ने दहशत गर्दों को और मुकामी जो लोग हैं उनको 3 ऑप्शन दिए हैं। पहला ऑप्शन ये दिया है कि आप इनको अपने इलाके से निकाल दें। दूसरा ऑप्शन ये दिया है कि अपने इलाके से
خود نکل جائیں، یعنی ان علاقوں کو خالی کر دیں جہاں پہ دہشت گرد، اگر دہشت گرد نہیں جا رہے تو آپ نکل جائیں، اور اگر دونوں آپشن آپ کو قابل قبول نہیں ہے تو پھر کولیٹرل ڈیمیج ہوگا جب اٹیک کیا جائے گا پاک فوج کی جانب سے۔ آپریشن تو کرنا ہے، ان کے ساتھ بات چیت کرنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، لیکن ان جو بھارتی سپانسرڈ دہشت گرد ہیں ان کا خاتمہ کرنے کے لیے پھر مقامی آبادی کو بھی نقصان کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ تو یہ ناظرین کچھ ادھر سے بھی خبریں آ رہی ہیں، پاکستان دہشت گردی کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے ایک بڑا اور خوفناک آپریشن بنو اور باجوڑ کے علاقوں میں شروع کر چکا ہے، اور جس طرح سے بلوچستان کے پہاڑ ہے وہاں پر بھی ایک تباہ کن آپریشن جاری ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے بھارت کے اوپر جو 50% ٹیرف عائد کیا گیا ہے اس کے بعد بھارتی معیشت کا جنازہ نکل گیا ہے۔ بہت ہی تشویشناک خبریں آ رہی ہیں ناظرین کہ بھارت کی جو سٹاک مارکیٹ ہے وہ اس وقت مکمل طور پہ کریش کر چکی ہے، اربوں روپے کا نقصان جو ہے وہ بھارتی سرمایہ کاروں کو ہوا ہے، اور یہ صورتحال بہتر ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی۔ اور ناظرین میں نے آپ کو جو بتایا تھا کہ یہ جو مودی نے لنچ کینسل کیا تھا تو اس کے بعد جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ کی اور نریندر مودی کی 35 منٹ گفتگو ہوئی تھی، جس میں تلخ گفتگو بھی ہوئی، اور پھر جو ہے وہ امریکہ نے بھارت کے اوپر 25% ٹیرف جو ہے عائد کرنے کا اعلان کیا، اور پھر روسی تیل کی خریداری پر مزید جرمانہ عائد کرنے کے حوالے سے بھی دھمکی دی گئی۔ لیکن بعد میں آپ نے دیکھا کہ جب یہ بھارت نے سمجھا جی کہ میں تو ہر چیز جو ہے کر سکتا ہوں اور میں کروں گا، تو پہلے کی طرح یہ ہوگا کہ جیسے امریکہ نے کہا جی S-400 ڈیفنس سسٹم رشیا سے نہ خریدو، ہم نے خرید لیا تو اس نے ہمارا کیا اکھاڑ لیا۔ تو اب جو ہے وہ اس نے یہی سمجھا کہ اسی روش کو میں اپناؤں گا تو امریکہ بیٹھ جائے گا۔ امریکہ نے اس پہ 50% ٹیرف عائد کر دیا، اور اس میں بھارت کی معیشت کا بیڑا غرق ہو گیا۔ ناظرین انڈسٹری جو ہے وہ بڑے لیول پہ بند ہوگی، اور ایسے موقع پہ پاکستان کے پاس بڑا گولڈن چانس ہے۔ ٹیکسٹائل انڈسٹری کے حوالے سے پاکستان اپنی جو مصنوعات ہیں اب وہ امریکہ کی مارکیٹ میں اپنی جگہ بنا سکتی ہیں۔ دیگر جو پروڈکٹس ہیں، یعنی آپ اندازہ لگائیں ایک طرف 19% ہے اور دوسری طرف جو ہے وہ 50% ہے، تو ڈیفینیٹلی اس میں کافی زیادہ فرق ہے۔ پاکستان کو اب اس صورتحال کا فائدہ اٹھانا چاہیے۔ دوسری جانب امریکہ کی جو پالیسیز ہیں ان کو کاؤنٹر کرنے کے لیے رشیا اور چائنا بھی بھارت کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بظاہر بھارت اپنی لابنگ تو کر رہا ہے، اپنی سفارتی جو کوششیں ہیں وہ کر رہا ہے، ان کی حالیہ دنوں کے اندر جو ہونے والی ملاقاتیں ہیں وہ اس طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ وہ برکس ممالک کو اکٹھا کر کے ایک متفقہ طور پہ جواب دینا چاہتے ہیں۔ لیکن ناظرین اس میں ابھی تھوڑا ٹائم لگے گا، کیونکہ چیزیں جو ہیں وہ بہت زیادہ الجھی ہوئی ہیں۔ فی الحال تو ٹرمپ کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ کچھ مزید سرپرائزز بھارت کے لیے آنے والے ہیں۔ تو یہ سچویشن جو ہے وہ نریندر مودی کے لیے بالکل بھی سوٹیبل نہیں ہے، اور ایک طرف ان کو یہ خوف ہے کہ اگر ہم نے جنگ شروع کی تو امریکہ ہماری مدد کے لیے نہیں پہنچے گا، چائنا ویسے پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوگا، رشیا جو ہے وہ یوکرائن کی جنگ میں پھنسا ہوا ہے، تو بھارت کے لیے پھر کوئی جائے امان نہیں ہوگی۔ پھر جو ہے وہ آپ کو یہ جو خاص طور پہ جو متنازع علاقے ہیں وہ الگ الگ حکومتیں بنتی ہوئی دکھائی دیں گی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔